वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पे जाने से पहले गुफ्तगू का सिलसिला जारी था। एक मरतबा फिर से गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। नाजरीन, DGISPR ने सहूलतकारों को 3 ऑप्शंस दिए हैं। क्या ये पाक फौज की जानिब से आखिरी वार्निंग समझी जाएगी? क्या ये मुमकिन है कि दहशत गर्दी के खात्मे के लिए सिर्फ अस्करी कार्रवाई काफ़ी होगी या सियासी इत्तेफाक राय भी ज़रूरी होगा? क्योंकि जब भी कोई इस मुल्क पे ऐसा वक्त आया है जब भी दहशत गर्दी ने सर उठाया, तो इस मुल्क में जो सियासी क़यादत है उनका भी एक बहुत बड़ा शेयर रहा है इस दहशत गर्दी से निमटने की। उनकी जानिब से भी बड़ी कुर्बानियाँ दी गई हैं, तमाम सियासी जमातों की जानिब से कुर्बानियाँ दी गई हैं। इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से गजाला सैफी साहिबा ने, और तज़ियाकार राव इमरान साहब ने भी हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया। गजाला सैफी साहिबा, आपसे मैं आगाज़ करूँगा, क्या समझती हैं, क्या वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो KPK में प्रोविंशियल गवर्नमेंट है वो दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन नहीं चाहती, या अगर चाहती है तो किस किस्म के दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन चाहती है और किस किस्म के दहशत गर्दों के साथ डायलॉग्स चाहती है? देखिए, दहशत गर्दों के खिलाफ हमेशा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सबसे पहले डायलॉग की बात की है, और उसके बाद अगर ज़रूरत पड़े, और ज़ाहिरी बात है दहशत गर्दी का तो खात्मा होना चाहिए अपने मुल्क से और अपने इलाकों से, मगर जब इंडिकेशंस ऐसे हों कि जिसमें ये तक कहा जा रहा हो कि हमारी अपनी जो क़यादत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसको भी दहशत गर्दी के साथ जोड़ा जा रहा हो, समझ में नहीं आ रहा कि कौन दहशत गर्द है और कौन नहीं है। पहले ये आइडेंटिफाई करें कि किस किस्म की दहशत गर्दी की बात की जा रही है, और अगर दहशत गर्द जो मुल्क के खिलाफ दहशत गर्दी कर रहे हैं, जो अवाम को तकलीफ पहुंचाने के लिए दहशत गर्दी कर रहे हैं, तो यकीनन उनके खिलाफ तो कार्रवाई होनी चाहिए। मगर बगैर आइडेंटिफाई किए ये कहते हुए मुसलसल पिछले 2 दिन से, जब से खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर को नामजद किया गया है, मुसलसल उनके ऊपर भी इस किस्म की बातें डाली जा रही हैं, जो कि एक सच्चा खरा एक और एक लीडरशिप रोल लेके चल रहे हैं, और यकीनन वो एक यंग लीडर है। तो हमें नहीं समझ में आ रहा कि ये जो दहशत गर्दी है वो तो यकीनन ख़त्म होनी चाहिए, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा सपोर्ट किया है, दहशत गर्दी के खिलाफ बात की है, मगर किस लेवल की दहशत गर्दी और किस को दहशत गर्द करार देने की कोशिश की जा रही है, इसको ज़रा क्लैरिटी होनी चाहिए। ठीक है, राव साहब, आपसे जानना चाहूँगा, जब से नए चीफ मिनिस्टर का जो एक नाम सामने आया सुहेल आफरीदी साहब का, तब से हुकूमती हलकों में जो है काफ़ी बातें सुनने को मिल रही हैं, और बानी PTI को दहशत गर्दों का चीफ स्पॉन्सर कहा जा रहा है, और उनको सुहेल आफरीदी साहब के ऊपर भी मुख्तलिफ किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है। इसकी क्या वजह समझते हैं? और अली अमीन गंडापुर को जो हटाया गया है, क्या ये पाकिस्तान की तरफ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से और बानी PTI की जानिब से एक ऐसा फैसला है, या फिर इस फैसले के ऊपर नजरसानी करनी चाहिए? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं आपके सवाल का जवाब दूंगा, मगर मैं पहले ये बताना चाहता हूँ कि जो दहशत गर्दों के साथ जो डायलॉग की बात की जा रही है, मेरा ख्याल है कि इसका वक्त अब गुजर चुका है। जी, दहशत गर्द मेरी नज़र में वो होते हैं जो कानून, आइन और इंसानी जान की हुर्मत को तस्लीम नहीं करते। अगर रियासत उनसे मुज़ाकरात करे तो ये अमल उनके गैर कानूनी अमल को जायज़ करार देने के मुतरादिफ है। तारीख में हमने ये देखा है कि मुज़ाकरात के जरिए हासिल किया गया जो अमन है वो वक्ती और आर्जी साबित हुआ है, हमेशा वक्ती और आर्जी साबित हुआ है। दहशतगर्द मुज़ाकरात को सांस लेने का वक्फा समझते हैं कि अगर हमसे डायलॉग करें, बैठ के बातचीत करें, तो दोबारा पनपने के लिए उनको फिर से अपनी तवानाई बहाल करने का मौका देते हैं। ठीक। और हमने ये देखा कि माजी में जब भी मुज़ाकरात हुए तो ये लोग फिर से उभर कर सामने आए। मतलब सीधा सा है कि रियासत कमजोर हो चुकी है और मजबूरन बातचीत के लिए आमादा हो चुकी है। मैं समझता हूं कि अगर 1970 और 2000 की दहाइयों की अगर हम बात करें तो हमने कई बार मुज़ाकरात का खेल खेला है। नतीजन ये भेड़िए जो है, जो कौम को नोचते रहे, धमाकों से उड़ाते रहे, मजीद मजबूत होकर वापस आए। अच्छा, इसकी मिसाल सबसे पहले मैं समात में देना चाहूंगा कि 2008 का जो अमन माहिदा है मौलाना फजलुल्लाह गुरो के साथ जो हुआ था, वो चंद हफ्तों में ही टूट चुका था जी। और रियासत को मजबूरन इसके खिलाफ फिर से फौजी ऑपरेशन जो राय रास्त के नाम से था वो करना पड़ा, जिससे बहुत सारा जानी और माली नुकसान उठाना पड़ा। अच्छा, दूसरी बात यह है कि आपने कहा कि गंडापुर साहब को क्यों हटाया गया और सुहेल आफरीदी के मामले में, तो मैं इस पर यह कहना चाहूंगा कि गंडापुर साहब को इसलिए हटाया गया कि वो इमरान खान के मुताबिक कोई जारहाना अमल
जो वो चाहते हैं वो उन्हें देने में नाकाम रहे। ठीक है। और दूसरा, इन पर इल्जामात भी रहे हैं कि वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ आजकल बातचीत में है। कई मरतबा उन्होंने महफिलों में दोस्तों से चाहे मजाकन कहा हो, ये कहा जरूर है कि मैं इमरान खान की वजह से नहीं आया, बल्कि मेरे पीछे एक बहुत बड़ी ताकत मौजूद है जिसकी वजह से मैं यहाँ बैठा हुआ हूँ। अच्छा, उनका मशकूक अमल होने के बाद जो था वो आपको पता है कि यूट्यूबर्स हजरात जो हैं वो बहुत तरह तरह के, और जो आजकल इमरान खान साहब के ज्यादा करीब है, ज्यादा बाएतमाद है। अच्छा, इमरान खान समझते हैं कि उनकी निस्बत सुहेल आफरीदी जो है वो उनकी बातें मानेंगे। वो निचले तबके से आए हैं, पहला नया चेहरा है, पहली बार एमपी बने हैं, और उनके ताल्लुकात जो है वो कबायली इलाकों से सरदारों के साथ हैं। मगर मैं समझता हूँ कि ये बात याद रखनी चाहिए कि इमरान खान साहब जिस जारहाना तवक्को को सुहेल आफरीदी से लगा कर बैठे हैं, तो उसके लिए उनको जरूरी है कि जो हुकूमतें होती हैं वो जज्बात और जारहाना रवैयों से नहीं बल्कि तहम्मुल मजाजी के साथ चलती हैं। असल सिर्फ मामला ये है, इसको हटा दिया उसको बिठा दिया। इमरान खान की रिहाई जो है वो असल मसला है। इसी तरह जिस तरीके से ये चला गया है गंडापुर, इसी तरीके से बड़े बड़े नाम है जो बुर्ज है वो उलटने जा रहे हैं। इमरान खान को अपनी रिहाई चाहिए, जिसके लिए मैं आपको एक अंदर की खबर देता चलूं कि उन्होंने, इमरान खान साहब ने अपने अरकान कौमी असम्बली और सेनेट के लोगों को इस बात के लिए बावर भी करवाया है कि वो एक हफ्ते में एक दिन जो है वो अवामी असम्बली जो है वो अडियाला जेल के बाहर लगाएं, और ये तमाम सेनेट मेंबरान भी उसमें शरीक हों। जबकि पंजाब असम्बली का जो एक बड़ा ओहदा है अपोजिशन लीडर मोइन कुरैशी का, उसकी भी छुट्टी करवाने की तैयारियां की जा रही है। और इसके साथ साथ इसके हलफ उठाने के बाद भी जैसे चाहे रुकावटें हो, किसी तरीके से अगर ये बन जाए तो सबसे बड़ा जो काम करेंगे वो ये है कि केपीके को मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया जाए। तो ये सारी सूरत हाल है, इसमें तमाम चीजें घूम फिर कर जो आती हैं वो ये है कि इमरान खान को जो पाबंद सलासल है उनको रिहाई दिलवाई जाए, और हर कारकुन मेरे साथ वही चलेगा जो जेलों से नहीं डरता, जो पुलिस से नहीं डरता, जो रियासत से नहीं डरता। ठीक है। गजाला साहब, आपसे जानना चाहूंगा, DGI-SPR मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि हमें वो सूबाई हुकूमत कबूल नहीं जो दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन में हमारा साथ ना दे। ये जुमला सियासी पैराए में क्या मायने रखता है आपकी नजर में? सर, ये सवाल मुझसे किया आपने? नहीं, ये गजाला साहब से किया। जी देखिए, मैं ये समझती हूँ कि ये किसी की तरफ भी इसका इशारा नहीं है, बल्कि अगर दहशतगर्दी हो रही है जिसके लिए अली अमीन गंडापुर ने भी बहुत काम किया है, और मुझे यकीन है कि सुहेल आफरीदी भी इसके लिए काम करेंगे। मगर अभी आपके जो ये राव इमरान साहब हैं, इन्होंने जो आपके सवाल का जवाब दिया, आपने कुछ और सवाल किया था और इन्होंने जो उसका जवाब डायरेक्टली जो दिया है वो यही दिया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान साहब भी दहशतगर्द हैं और उनके नॉमिनेटेड चीफ मिनिस्टर भी दहशतगर्द हैं। नहीं, ये जवाब नहीं था गजाला साहब। मुझे अंदाजा यही हुआ इनके अंदाज नहीं, उन्होंने तो बल्कि तारीफ की कि सुहेल साहब के कबाइल से ताल्लुकात भी अच्छे हैं, उनके साथ लोग भी हैं, और फिर वो एक ग्रास रूट लेवल से सियासत करते हैं। इन्होंने ये कहा, इन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए उससे क्लियरली ये समझ आ रहा है कि जी इनको ये अंदाजा है कि ये सुहेल आफरीदी जो हैं वो इमरान खान का, जो इनकी अपनी सोच है कि ये नैरेटिव के वो जी केपीके बंद करेंगे और इमरान खान को रिलीज कराने के लिए दहशतगर्दाना कोई तरीका कार इस्तेमाल करेंगे। मेरे ख्याल में ये रति की टोकरी में जो है ये इंतहाई गैर सियासी है, गैर पाकिस्तानी सोच है। और अगर पाकिस्तान के जो मुंतखब करदा नुमाइंदे, मुंतखब नुमाइंदा है वो शख्स, और अगर मुंतखब करदा नुमाइंदों के बारे में ऐसी सोच रखी जाएगी उस धारे से जो कि फॉर्म नंबर 47 और 45 की पैदावार हो, और जिनको हमारे ऊपर ठोंसा गया है, धौंस लगाई हुई है उनके, और उनको फिर जो नॉमिनेटेड हैं वो इलेक्टेड के ऊपर आके ये इल्जाम और वार करें कि जी वो जो हैं वो दहशतगर्द हैं। खुदा का खौफ करें। जो पिछले साल 26 नवंबर को जिस तरह से कत्ल गारत हुआ, आप सब वाकिफ हैं, जिसको मट्टी डालने की कोशिश की गई, मगर खून जो है किसी का भी रायगा नहीं जाता। जवानों का खून पाकिस्तानी मारा गया, उसको कभी भी आप छुपा नहीं सकते। 9 मई का झूठा जो नैरेटिव बिल्ड किया, जिसके अगेंस्ट आपने पाकिस्तान के अवाम को इंतहा बुरे तरीके से कहीं और ले जाने की कोशिश की है, खुदारा ऐसा ना करें।
اچھا 25 کروڑ غزالہ صاحبہ، غزالہ صاحبہ، جو پاکستان جو ہے وہ قلعہ ہے اسلام کا، ہمیشہ کہلایا ہے. بالکل اس کو رہنے دے اسلام کا قلعہ. ہمارے پاس ایک مضبوط فوج ہے، ہمارے پاس مضبوط عوام بھی ہے، اور فوج جو ہے وہ عوام کے ماتحت ہوتی ہے. عوام فوج کے ماتحت نہیں ہوتی، یہ یاد رکھنا ہوگا. اور عوام کو، سویلینز کو اور ملٹری کو ہمیشہ مل کے چلنا ہوتا ہے، بیکاز وہ دونوں پاکستانی ہوتے ہیں. بالکل. اگر آپ نے ان کو بائیفیکیٹ کیا تو آپ کو پتا ہے اس کے نتائج کتنے خطرناک رہے ہیں پہلے. غزالہ صاحبہ میں پلیز مجھے کہہ لینے دیجیے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، بائیفیکیشن جو ہے، بائیفیکیشن اور ڈویژن جو ہے ود ان پاکستان، دھڑوں کے بیچ میں مت کریں خدا کے واسطے. پنجابی کو سندھی سے، سندھی کو پنجابی سے، بلوچی کو پنجابی سے، اور کشمیری کو کسی اور سے یہ نہ لڑائیں. فوج کو قوم سے نہ لڑائیں. خدا کے واسطے یہ وہ وقت ہے جب دنیا ہمارے اوپر نظر ڈال رہی ہے، ہم ایک اہم ملک کی حیثیت ابھر رہے ہیں، تو ہمیں اپنے معاملات کو بھی طے کرنا ہوگا، کو اپنے ساتھ لے کر چلنا ہوگا، بجائے اس کے کہ ہر دوسرے شخص کو جو بھی آواز اٹھائے اسے دہشت گرد کا نام لگا دیا جائے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. میں راؤ عمران صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا، اور کیا آپ سمجھتے ہیں؟ میں پہلے تو یہ بتاتا چلوں کہ یہ پروگرام ختم ہونے کے بعد وہ باتیں سن لے جو میں نے کہی ہے. میں نے عمران خان صاحب کو دہشت گرد ثابت کرنے کی کوشش کی، ان کا کہنا یہ ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے راؤ صاحب، ٹھیک ہے راؤ صاحب، آپ کا موقف آ گیا. اپنے رہائی کے لیے معاملات کر. ابھی میں ایک بہت تاریخی مثال ایک پیش کرنا چاہتا ہوں انہی کی گفتگو پر اور آپ کے سوال پر. دیکھیں، جب پی ٹی آئی نے 2013 میں کے پی کے میں حکومت بنائی تھی، اس وقت صوبہ جو تھا وہ پہلے سے ہی دہشت گردی کے لپیٹ میں تھا جی، اور اس سے بہت پہلے سے. اس وقت دہشت گردی کی لپیٹ میں تھا تو فوجی آپریشن رائے راست سے امن بھی قائم تھا، اور پولیس ریفارم اور نیشنل ایکشن پلان جو تھا وہ صوبے میں لاگو تھا. اچھا، 2021 میں اگر انہیں یاد ہو تو عمران خان صاحب نے خود کہا تھا کہ ہم افغانستان میں موجود طالبان ٹی ٹی پی سے صلح کی بات کرنے جا رہے ہیں. یہ تاریخ ہے، آپ ریکارڈ میں دیکھ لیں. اچھا، یہ الزام بھی اسی وجہ سے ہے جو آج ایس پی آر کی طرف کی جانب اشارہ بھی تھا کہ ہم اس صوبائی، آپ کا سوال بھی ہے کہ صوبائی حکومت سے بات نہیں کریں گے، جو ان سے مذاکرات کی بات کرے. اچھا، بات یہ ہے کہ ٹی ٹی پی نے پھر سے دوبارہ سے حملے شروع کیے مذاکرات کی ناکامی کے بعد. یہ تاریخ اٹھا کے دیکھ لے کہ اس وقت حکومت کس کی تھی. میں نے ابھی بھی کہا تھا کہ راؤ صاحب، آپ سمجھتے ہیں ٹی ٹی پی کے خلاف جو ہے وہ پوری طاقت کا استعمال کرنا چاہیے ریاست کو؟ میری نظر کے اندر اب وقت گزر چکا ہے. پھر سے میں کہہ رہا ہوں کہ مطلب پوری طاقت کا استعمال ہونا چاہیے. غزالہ صاحبہ، آپ سے بھی جاننا چاہوں گا، یہی سوال آپ کے آگے بھی رکھوں گا. جی غزالہ صاحبہ، یہی سوال آپ کے آگے بھی رکھوں گا. ٹی ٹی پی کے خلاف جو ہے وہ دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے ریاست کو اپنی پوری طاقت کا استعمال کرنا چاہیے یا نہیں؟ دیکھیے، جہاں بھی دہشت گردی ہو جی، اور ملک کی سالمیت کو خطرہ ہو، اس کو یقیناً آئرن ہینڈ کے ساتھ ڈیل کرنا چاہیے. ایگزیکٹلی. مگر آپ نے ہر بندے کو دہشت گرد نہیں بنا سکتے. غزالہ صاحبہ، میں صرف ٹی ٹی پی کی بات کر رہا ہوں، میں صرف ٹی ٹی پی کی بات کر رہا ہوں. جہاں پہ بھی میں کہہ رہی ہوں، چاہے ٹی ٹی پی ہو یا کوئی اور بھی جو بھی ہو، اگر ملک کی سالمیت کو کسی بھی ٹیررزم سے خطرہ ہو تو پھر اس کے خلاف آئرن ہینڈ یوز کرنا چاہیے. آپ یہ جو بات کریں ڈائیلاگ کی، تو ڈائیلاگ تو امریکہ نے بھی کیا ہے طالبان کے ساتھ. اس وقت کیا وہ جو ڈائیلاگ ہو رہا تھا ایمریٹس میں بیٹھ کر، وہ کیا ڈائیلاگ غلط تھا؟ ڈائیلاگ تو ہوا نا، تو سارے لوگ گئے ادھر، ڈائیلاگ ہوا. تو ڈائیلاگ جو ہے وہ کوئی گناہ تو نہیں ہے. ڈائیلاگ تو آپ کو ٹیبل پہ آپ کے مد مقابل جو بیٹھ کے بات کر رہا ہوتا ہے اس کے انٹینٹس بھی نظر آتے ہیں، اور اس کے اندازہ بھی ہوتا ہے کہ وہ کس حد تک جا رہا ہے. سوال پھر وہیں کا وہیں موجود ہے. یہ وقت ہے اب ان سے ڈائیلاگ کرنے کا، کیونکہ دیکھا تو یہ جا رہا ہے کہ پاکستان، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ ان سے ڈائیلاگ کریں نہ کریں، مگر آپ ذرا یہ آئیڈینٹیفائی کر لیجئے کہ کون لوگ آپ کے دشمن ہیں اور کون لوگ اپنے ملک کے بہترین دوست ہیں. اگر تو غزالہ صاحب، یہ جو طالبان ہیں، یہ جو جتھے موجود ہیں، یہ پاکستان کے دشمن نہیں ہیں. اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا ایک صوبے میں طاقت ہے، تو آپ پھر ابھی جو آپ دیکھیے کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این نورہ کشتی کر رہے تھے پچھلے ہفتے تک، اور وہ نورہ کشتی جو ہے وہ اختتام کو پہنچی جیسے ہی سہیل آفریدی جو ہیں وہ چیف منسٹر کے لیے نامنیٹ کیے گئے عمران خان صاحب کی طرف سے. تو
یہ جو سوچ ہے، میں صرف اس بارے میں بھی ایک ساتھ ہی بات کروں گی نا کہ یہ جو سوچ ہے کہ جہاں عمران خان نے جس کا بھی نام لیا، پہلے علی امین گنڈاپور کو انہوں نے گندا کرنے کی کوشش کی اور کرتے گئے، اب علی امین گنڈاپور کو ریپلیس کیا ہے، جو علی امین نے کوئی اس کے خلاف کوئی آواز نہیں اٹھائی اور انہوں نے سر تسلیم خم کیا اور بات کی. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی، اگر ہمارا وہ لیڈر سپورٹ کریں گے، انہوں نے اس بات کا بھی اندیا دیا. وہ سبمٹ کیا انہوں نے، اور جی. انہوں نے بغیر کسی ریزنٹمنٹ کے، بغیر کسی سٹیٹمنٹ کے اپنا استعفیٰ دیا ہے. تو جی. اس بات کو پھر اس کے بعد اس ریپریزنٹیٹو کو کہ جو کہ ہمارا نمائندہ اس وقت موجود ہوا خیبر پختونخوا میں، اس کے بارے میں بھی جو بکواس ہو رہی ہے، جو مغلظات بولی جا رہی ہیں، اس کو ذرا سا ٹھہر جائیں، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ وہ لوگ جو اصل میں دہشت گرد ہیں وہ فائدہ اٹھا جائیں ان حالات سے. تو اسٹریٹجکلی آپ کو پلے کرنا ہوگا. آپ لوگوں کو ہر آدمی کے اوپر آپ لوگ بندوق نہیں اٹھا سکتے. وہ لوگ جو آپ کے جو ملک کے لیے جان نچھاور کرنے والے لوگ ہیں، ان کو ملک کے اعتماد میں ان کو لیجیے آپ، اور ہر ایک کے اوپر انگلی نہ اٹھائیں، کیونکہ اگر آپ کو اپنی حکومتیں جاتی نظر آ رہی ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر آدمی جو آواز اٹھائے گا وہ ٹیررسٹ ہے. صحیح. راؤ صاحب، کیا دہشت گردی کے خلاف بیانیہ بنانے میں سیاسی جماعتوں کو بھی کردار ادا کرنا چاہیے، یا پھر یہ صرف سیکیورٹی فورسز کا دائرہ کار ہے؟ نہیں سر، ریاست میں جو سول حکومت ہوتی ہے اور ملک میں بسنے والی سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں، سب کا فرض بنتا ہے کہ جب ملک پر کوئی آنچ آئے، ملک میں کی سرحدوں کو نقصان پہنچتا ہو، انسانی جانوں کا خطرہ ہو، تو وہ تمام سیاست کو بالائے طاق رکھتے ہوئے ایک پلیٹ فارم پر جمع ہونے کی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر محترمہ صرف اتنی سی بات ادا کر دیں کہ یہ جو دہشت گردی کے لیے پریس کانفرنس ہوئی ہے اور حکومت جو ہماری فوج ہے ان کے خلاف آپریشن کرنے جا رہی ہے، ان کے لیے تحریک انصاف شانہ بشانہ ان کے ساتھ کھڑی ہے. صرف اتنا سا جملہ ادا کر دیں اور تحریک انصاف کے جو قائدین ہیں وہ کل پریس کانفرنس کر کے یہ کہیں کہ بہت ہو گیا انسانی جانوں کا دیا. دیکھیے جی، آپ پلیز اس کو کسی اور رخ میں نہ لے جائیں. میں نے مسلسل کہا ہے کہ جب بھی ٹیررزم ہوگا اگینسٹ آر کنٹری تو پاکستان متحد ہوگا، مگر خدارا آپ لوگ ٹیررزم کو ڈائیورٹ نہ کریں ان لوگوں کی طرف جو محب وطن لوگ ہیں، جو پاکستان کے لیڈرز ہیں، جو پاکستان کے ریپریزنٹیٹیوز ہیں. ٹھیک ہے غزالہ سیفی صاحبہ، بہت بہت شکریہ، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. پروگرام کا وقت اپنے اختتام کی جانب پہنچا ہے. راؤ عمران صاحب، آپ کا بھی بے شکریہ، آپ نے پروگرام کے لیے اپنا وقت دیا. ناظرین، گفتگو سلسلہ جاری تھا اور آج کی گفتگو سے یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ دہشت گردی محض سرحد پار سے آنے والا خطرہ نہیں، بلکہ اس کے تانے بانے اندرون ملک سیاسی اور مجرمانہ گٹھ جوڑ سے بھی جڑے ہوئے ہیں. خیبر پختونخوا کے عوام ایک بار پھر ریاست کے ساتھ کھڑے ہیں، مگر سوال تو یہ ہے کیا سیاسی قیادت بھی ایسے یکسوئی کے ساتھ آگے بڑھائے گی؟ ڈی جی آئی ایس پی آر کا پیغام دو ٹوک ہے کہ سہولت کار اب فیصلہ کریں، یا ریاست کے ساتھ کھڑے ہوں یا ریاست کے سامنے. دوسری جانب حکومت کا موقف بھی واضح ہے کہ افغان مہاجرین کی میزبانی اب اپنی انتہا کو پہنچ چکی اور اب ریاست اپنی سلامتی کو اولین ترجیح دے گی. اورکزئی میں پاک فوج کے جوانوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر یہ ثابت کیا کہ وطن کی حفاظت کسی سمجھوتے کی محتاج نہیں، اور شہداء کے خون نے ایک بار پھر قوم کو یقین دلایا کہ پاکستان کے دشمن چاہے اندر ہو یا باہر، وہ کبھی بھی اپنے ناپاک عزائم میں کامیاب نہیں ہوں گے. اب فیصلہ ریاست کے ساتھ عوام اور قیادت کے اتحاد پر بھی منحصر ہے، کیونکہ دہشت گردی کے خلاف یہ جنگ سے بندوق کی نہیں، بیانیہ یکجہتی اور عزم کی جنگ ہے. اگر قوم متحد رہی تو فتح پاکستان کی ہوگی اور یہ سرزمین ہمیشہ ہم استحکام اور قربانی کی علامت بن کر چمکتی رہے گی. اللہ تعالیٰ اس وطن کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ نگہبان. اللہ حافظ.